गुड आफ्टरनून एंड गुड इवनिंग, जहाँ जहाँ पे भी आप हमें देख रहे हैं और जिन लोगों ने हमें ज्वाइन किया है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि इस सेशन में भी हम कुछ बातें सीख पाएंगे। ये हमारा 11वां सेशन है और इसके बाद आखिरी सेशन होगा इस सीरीज में अगले हफ्ते, और फिर उसके बाद देखेंगे कि क्या किया जा सकता है, कोई और सीरीज, या फिर जो लोगों का इंटरेस्ट होगा उसके साथ हम चलेंगे और उस पर बात करेंगे। तो चलें अपना सेशन शुरू करते हैं, और इस सेशन के आगाज में हम आज का जो सेशन है दुआ से शुरू करते हैं, जैसे हम हमेशा करते हैं। तो हम अपनी आंखें बंद करके दुआ करते हैं। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारा खुदा है जिसके सामने हम हाजिर होकर अपने दिलों का हाल बयान कर सकते हैं। आज जब हम तेरे कलाम में से सीखना चाहते हैं, हम उन तमाम लोगों का शुक्र करते हैं जिन्होंने बड़ी वफादारी के साथ इन नविश्तों को हम तक पहुंचाया है, ताकि न सिर्फ आज की जो पुश्तें हैं बल्कि आने वाली जो नस्लें हैं वो भी इससे इस्तेफादा कर सकें। आज तो हमारे साथ रहना, हमारे ज़हनों को मुनव्वर करना, हमारे दिलों को तनवीर बख्श, ताकि हम कलाम की सच्चाइयों को बेहतर तौर पर सीख सकें, बयान कर सकें और समझ सकें। यीशु मसीह के वसीले से आमीन। तो जी, आज का जो हवाला है ये पुराने अहदनामे से है, और पुराने अहदनामे जो है वो यकीनन मेरी दिलचस्पी का सबब रहा है, और उस पे मैं काफ़ी गौर करता हूँ और इसको दिलचस्पी से पढ़ता हूँ और सीखने की कोशिश करता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि हमारे इलाके में बिलखुसूस पाकिस्तान में या इंडिया में, साउथ एशिया में या कह लें, और दुनिया में लोग जो है अच्छी कहानियाँ सुनना और पढ़ना पसंद करते हैं, ख़्वाह वो कहानी अफ़सानवी हो या हकीकत पर मबनी हो। जैसे मैंने अर्ज़ किया है कि हमारे ख़ित्ते में तो दास्तानों को सुनने और पढ़ने की एक रवायत भी है और तारीख़ भी है। हमारे यहाँ सूफ़ियाना शायरों ने या सूफ़ियाना तर्ज़ ज़िंदगी पर ज़िंदगी गुज़ारने वाले लोगों ने बहुत आला पाए की दास्तानें तहरीर की हैं, जिनमें हीर रांझा है, सस्सी पुन्न है, सोनी महिवाल है, इस तरह से यूसुफ ज़ुलेखा, या इस तरह की जो आप कह लें कल्चरल कहानियाँ हैं, वो लिखी हैं, और वो लोग बड़े शौक से सुनाते थे और पढ़ते थे। आज भी कुछ हलकों में ये है, लेकिन बदकिस्मती से बहुत सारे लोग जो हैं इन कहानियों को आज नहीं पढ़ते और इतना सुनते नहीं है, ख़ास तौर पर हमारी जो यंग जनरेशन है। ताहम मैं इस मुख्तसर वक़्त में जिस कहानी का मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ, वो यकीनन ऐसी कहानी है जिसमें वो तमाम तर लवाज़मात पाए जाते हैं जो किसी भी दिलचस्प कहानी में पाए जाते हैं। जब हम छोटे थे तो मैं किताबें खरीद कर छोटे-छोटे रिसाले या किसी से रेंट पे लेके पढ़ा करता था कहानियाँ। ये कहानी जो आज की है, इसमें तो हम हर तरह के जज़्बात देखते हैं, हर तरह की चीज़ें देखते हैं। ख़ास तौर पर जब मैं इसको पढ़ता हूँ तो ऐसा लगता है जैसे कोई फ़िल्म देख रहे हो। जैसे कोई रोमानवी कहानी है, लेकिन उसके इख्तिताम तक उसके अंदर जो चीज़ें, जो सीन चलते हैं, उसमें खतरात भी हैं, उसमें आप कह लें कि हार्ट एक्स भी हैं, और उसमें सनसनी भी पाई जाती है। तो ये पुराने अहदनामे में बहुत सारी ऐसी कहानियाँ हैं जो किसी भी कह लें कि नॉवल से या किसी भी खूबसूरत शाहपारे से कम नहीं है। ये कहानी जो है शायद इसके ताल्लुक से हमारे मुशाहिदे में चीज़ें आई, या हम खुद इस ऐसे तजुर्बात से गुज़र रहे हों। मेरी मुराद ये है कि अबी जेल और नाबाल के जो
सिचुएशन है, जो उनकी घर की जो हालत है, उस जैसे लोग आपको देखने में मिले होंगे। मुझे यकीनन इस बात का तजुर्बा है, मैंने बहुत सारे लोगों में इस तरह के आप कह लें कि ताल्लुक को देखा है। तो जी, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है? सैमुअल की किताब जो है, ये बुनियादी तौर पर ओवरऑल अगर आप देखें, तो ये खुदा की सॉवरेनिटी या उसकी हाकमियत आला, यानी जो कुछ भी होता है, वो खुदा की मर्ज़ी और मंशा के बगैर नहीं होता। इस किताब में हम देखेंगे कि खुदा पूरी तरह इन्वॉल्व है ह्यूमन एक्टिविटी में। वो कोई भी हो। इसमें दूसरा जो बड़ा थीम हमें मिलता है, जो राइटर है इसका, जो लोगों के सामने लाना चाहता है, वो है तकाबुल, यानी भलाई और बुराई का तकाबुल है। शुरू से इस किताब के शुरू ही से हम देख सकते हैं, कुछ लोग जो हैं वो भलाई करते हैं, लेकिन उनके साथ बुराई होती है। अ, मिसाल के तौर पर अगर पहले बाब को ही पढ़ लें, तो हन्ना जो है वो एक अच्छी खातून नज़र आती है, लेकिन जैसे ही उसकी औलाद नहीं होती, तो उसकी जो आप कह लें कि ख़ावंद की दूसरी बीवी है, उसके साथ ज़्यादती करती है, उसके साथ बुराई करती है। इसी तरह आप देखें कि एली जो है, वो काहिन है, लेकिन उसके बेटे जो हैं वो शरीर हैं। एली खुद नहीं है, लेकिन उसके जो बेटे हैं वो शरीर हैं, लोगों से ज़्यादती करते हैं। लोग सिंसियरली हैकल में इबादत करने आते हैं, लेकिन वो अ, उनका जो है इस्तेहसाल करते हैं। इसी तरह साउल जो है, वो एक आप कह लें विलन की हैसियत से पेश किया गया है। दाऊद जो है, वो एक नेक इंसान के तौर पर पेश किया गया है, लेकिन साउल जो है, वो उसके साथ बुराई करता है। इसमें आप दाऊद की सरफराज़ी को देखते हैं, वो किस तरह से मनाज़िल तय करता है। लेकिन दूसरी तरफ आप साउल के तनज़्ज़ुल की जो है स्टेजेस हैं, उसको भी देखते हैं। ए, दाऊद की सरफराज़ी के मुकाम तक पहुँचने में उसकी ज़िंदगी में बहुत सारी तारीख जो हैं वो आप कह लें दिन भी आए हैं, लम्हात भी आए हैं, और उनमें से एक ये है, जो वो बियाबान में आवारा फिर रहा है और साउल उसका ताक़ुब करता है, उसका पीछा करता है ताकि उसे हलाक कर दे। ना सिर्फ ये, बल्कि इसी दौरान सैमुअल की वफ़ात भी होती है, और ये एक बहुत बड़ा सदमा था दाऊद के लिए, क्योंकि सैमुअल ने दाऊद को मसा किया था बादशाह होने के लिए, और वो उसका एक वफ़ादार और हकीम आप कह लें एडवाइज़र था। तो जब वो फ़ौत हुआ, तो ये दाऊद के लिए बहुत बड़ा आप कह लें नुकसान था और सदमा था। तो ये स्टेजेस जो हैं, ये दाऊद की ज़िंदगी में आती हैं, और वो एक तारीक दौर से अभी भी गुज़र रहा है इस कहानी में भी। और वो माऊन के नज़दीक किरमल पर अभी क्या लें उसने पड़ाव डाला है, ये बकती है। और अगर आप कुछ नक्शा देखना चाहें, तो ये है, ये माऊन है, ये हेब्रोन से तकरीबन 7 मील के फासले पर है, किलोमीटर किलोमीटर कहना चाहिए। और ओवरऑल आप कह लें कि यरूशलेम से तकरीबन 22.5 मील का फासला बनता है, अ, जो जहाँ पर एक बियाबान में दाऊद जो है पनाह लिए हुए है। और किरमल उसके साथ एक छोटा गाँव है। ये वो किरमल नहीं है जो किरमल का पहाड़ है, वो नॉर्थ में है, जो हम एलिया के ताल्लुक से पढ़ते हैं, और वो सामरिया के इलाके में है। ये नीचे साउथ में है, हेब्रोन के पास, जैसे आप देख सकते हैं। तो यूँ दाऊद वहाँ पे आप कह लें कि छुपा हुआ है, और वो इस अ, आप कह लें किरमल का जो गाँव है, उसके एक रईस आदमी, जिसे नाबाल कहा गया है यहाँ पे, और ये बहुत सारे मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि ये शायद उसका असली नाम नहीं था, क्योंकि कौन शख्स है वालिदैन है जो अपने बेटे का नाम इस तरह का रखेंगे।
تو شاید یہ اس کو ٹائٹل دیا گیا ہے، اس کے ٹائٹل کے حوالے سے اسے یاد کیا گیا ہے، اس کے اصلی نام کے حوالے سے نہیں۔ بہرحال وہ ایک رئیس آدمی تھا، اور اگر آپ پہلی 17 آیات پڑھتے ہیں تو اس میں اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ اس کے پاس 3000 کے قریب بھیڑیں تھیں، 1000 کے قریب اس کی بکریاں تھیں۔ تو اس طرح سے اس کے پاس بہت مال اور مویشی تھے اور نوکر بھی تھے۔ تو داؤد جب وہاں پہ ٹھہرتا ہے معاون کے بیابان میں، تو وہاں پر وہ اس کے نوکروں اور اس کے مویشی کی کو تحفظ فراہم کرتا ہے، یعنی اس میں سے کوئی چیز وہ غائب نہیں ہونے دیتا، اور ان کے ساتھ وہ اچھا سلوک کرتا ہے۔ اور اب وقت تھا، ایسا وقت جسے کہتے ہیں کہ بھیڑوں کے بال کترنے کا، اور یہاں پہ یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ بھیڑوں کے بال کترنے کا ایک آپ کہہ لیں کہ فیسٹیول کی طرح ہوتا تھا، یعنی ایک خاص دن ہوتا تھا۔ اس دن ان دنوں میں جو مالک ہوتا تھا وہ اپنے حساب کتاب کرتا تھا، اور پروفٹ اور نقصان کا وہ اس وقت اندازہ لگاتا تھا، اور اسی دوران وہ اپنے ورکرز کو یا اپنے نوکروں کو وہ ان کا معاوضہ دیا کرتا تھا۔ تو اس طرح سے وہاں پہ ایک ضیافت کا خوشی کا مقام تھا، وقت تھا۔ تو اس لحاظ سے ہمیں سمجھ آتی ہے کہ داؤد نے کیوں لوگوں کو اس وقت بھیجا، کیونکہ یہ وقت تھا حساب کتاب کا، اور اس میں وہ ریوارڈ دیتے تھے یا اجرت دیتے تھے اپنے ورکرز کو۔ تو چونکہ داؤد نے اس کے مال مویشیوں کی محافظت کی تھی، ان کو تحفظ فراہم کیا تھا، تو یوں اس موقع پر داؤد جو ہے نابال سے خوراک یا اشیاء خورد و نوش کی درخواست کرتا ہے، لیکن نابال جو ہے اس کے ساتھ جو ہے ناروا سلوک رکھتا ہے۔ اگر آپ پہلی 17 آیات پڑھتے ہیں تو داؤد نے اپنے دوستوں کو یا اپنے آدمیوں کو خاص ہدایات دی تھیں کہ وہ بڑے ہی مہذبانہ انداز میں اس کے ساتھ جا کے بات کریں، اور بار بار وہ اس کے سلامتی کی بات کرتے ہیں، اس کے مال کی، اس کے گھر کی، اس کی عمر کی درازی وہ مانگتے ہیں جب وہ جا کر اس سے بات کرتے ہیں۔ لیکن نابال جو ہے وہ داؤد کے ساتھیوں کی نہ صرف بلکہ داؤد کی اس کے باپ کی وہ بے عزتی کرتا ہے۔ اب یہاں پہ جو لفظ ہے بے عزتی 14ویں آیت میں اس باب کی، وہ اردو میں اس طرح سے واضح نہیں ہوتا بے عزتی کیسے کی۔ بے عزتی تو آپ آرام سے بھی مطلب سادہ انداز میں بات کر کے بھی کر سکتے ہیں یا نہ کر کے بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایت جو لفظ ہے عبرانی، اس کا مطلب ہے کہ وہ جب اس کے پاس آئے تو انہوں نے داؤد کی طرف سے درخواست کی تو وہ ان پر چلانے لگا، اور جیسے کوئی شکاری پرندہ جو ہے وہ جھپٹ پڑتا ہے اور ان پر شاؤٹ کرتا ہے، اس طرح سے اس نے ان کے ساتھ سلوک کیا۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ داؤد was so offended، وہ بہت ناراض ہوا، اور اس نے اپنی اہانت جو تھا سوری مہربانی کر کے آپ اپنے مائکروفون اگر فائدہ مند ہو جی، تھینک یو۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا جی کہ داؤد کوئی اہانت اس لیے اس کو زیادہ محسوس ہوئی کہ جس طرح سے سلوک کیا نابال نے اس کے آدمیوں کے ساتھ، وہ بڑا شرمناک اور غلط قسم کا رویہ تھا۔ تو اس لحاظ سے داؤد جو غضبناک ہوتا ہے اور نابال کے گھرانے کو تہس نہس کرنے کا ارادہ کرتا ہے، عزم کرتا ہے۔ جیسے ہمارا حوالہ بتاتا ہے کہ نابال کا مطلب ہے احمق۔ اب جب ہم احمق کا لفظ سنتے ہیں تو اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ شاید وہ بیوقوف،
بالکل उसको समझ अकल बिल्कुल नहीं। लेकिन ये मतलब नहीं है जो अहमक है वो खुदा की नज़र में अहमक वो है जो वक़्त को और लोगों को पहचान ना पाए। उसका जो आप कह लें तर्ज़ ज़िंदगी है वो नाबाल की तरह हो, जैसे आप तीसरी आयत में इस बाब की 25वीं बाब की तीसरी आयत में पढ़ते हैं नाबाल के बारे में कि वो बदमिजाज मतलब था, ज़िद्दी किस्म का शख्स था, स्टबर्न, ओब्स्टिनेट और नए तर्जुमे में लिखा है बदमिजाज और कमीना। अब कमीने के लिए जो है ये है कि वो इखलाकी तौर पर डिप्राइव्ड था, ही बद इखलाक शख्स था। इसी तरह से तुंद मिजाज उसके बारे में कहा गया, वर्थलेस यानी वो शख्स था। तो जो अहमक है वो ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल बेवकूफ़ हो, बल्कि उसकी दौलत के हवाले से उसके कारोबार के हवाले से तो नज़र आता है कि वो शख्स जो है जिससे हम अहमक समझते हैं उस तरह से नहीं है। लेकिन अपने तर्ज़ ज़िंदगी के हवाले से, अपनी ज़ुबान के, अपने रवैये के एतबार से वो अहमक है। उसके बरक्स अबीजील जो है अबीजील का मतलब है अबी मीन्स आप जो है उसका मतलब बाप, अबी यानी मेरा और चील यानी ये गायल से है ये इब्रानी में इसका मतलब है कि मेरे बाप की मसरत, मेरे बाप की खुशी। कुछ लोग इसे इस तरह से भी तर्जुमा करते हैं कि बाप के लिए बाइसे मुसरत होना। तो इससे अंदाजा होता है कि जो अबी चील है उसके घराने की सूरत हाल क्या थी, यानी वहाँ पे उसकी तरबियत कैसे हुई और उस घर में ख़वातीन के साथ किस तरह से सलूक किया जाता था। तो 2 लोग जो मुख्तलिफ बैकग्राउंड से और मुख्तलिफ किस्म की तरबियत से आए हैं, उनको इस तरह से इकट्ठा रहना पड़ रहा है। 10वीं बात जो है नाबाल का ज़िक्र जो है इस हवाले में उसकी दौलत के ताल्लुक से आया और ये बड़ा अहम फ़र्क आपको तकाबुल देखने को मिलेगा कि नवाल जो है उसकी दौलत और उसकी मालो मवेशी के ताल्लुक से उसका ज़िक्र है, जबकि अबीजील का जो है उसके किरदार के ताल्लुक से उसका ज़िक्र है। वो किस तरह की खातून थी जो वक़्त की नज़ाकत का इदराक करते हुए जो है वो अबीजील जो है इस हवाले में हालात को अपने हाथ में लेते हुए एक बतौर हेरोइन वो सामने आती है। यानी उसके बारे में लिखा है कि वो समझदार और खूबसूरत खातून थी। और तो 25 जैसे मैंने अर्ज़ किया है ये आप पढ़ सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। आइशा तोबत सिकल व यफत तोअर यानी ये जो है ये इसका मतलब है गुड। सिकल जो है इब्रानी का ये जो लफ्ज़ जो है ये किसी भी खातून के बारे में यहाँ पे ही आया है और कलाम मुक़द्दस में और किसी जगह पर खातून के ताल्लुक से ये लफ्ज़ नहीं आया, जिससे इसकी स्पेशल खूबियों का अंदाज़ा होता है। समझदार, प्रूडेंट, यू नो इंटेलिजेंट और आप कह लें कि वाइज़, इसका मतलब ये सारे मानी इसमें आते हैं। ये जो यफत है याफा से है। याफा आपने सुना होगा, इसराइल में याफा एक सिटी है। याफा का मतलब है खूबसूरत, प्लेजेंट, ब्यूटीफुल। तो यानी वो देखने में भी खूबसूरत था। तो आर जो है यानी ज़ाहिरी तौर पर अपीयरेंस उसकी भी खूबसूरत। अब शायद हम ये सोचें कि चलो खूबसूरत तो ठीक है, मुमकिन है, जैसा कि इब्रानी लफ्ज़ बयान करता है, लेकिन समझदार, दानिशमंद और दूरंदेश कैसे? खास तौर पर जब हम देखते हैं कि उसने नाबाल जैसे आदमी के साथ शादी कर रखी है, जो अहमक है, जो बदमिजाज है, कमीना है, जैसे हमारे बाइबल की में उसका ज़िक्र आया है। तो ऐसे आदमी से कैसे ये मुमकिन है? तो ये
मुमकिन है कि अबी जेल ने उसकी दौलत को देखते हुए उससे शादी की हो। ये सवाल उठ सकते हैं और मैं ये समझता हूँ कि ये सवाल शायद उन मुआशरे में तो काबिल तवज्जो या काबिल फ़हम है जिनमें लोग अपने आप कह लें कि जीवन साथी या अपने पार्टनर का खुद इंतखाब करते हैं और फिर उनसे शादी करते हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में वस्ती एशिया में या जनूबी एशिया में ये जो है उनका कल्चर यानी मिडल ईस्ट और पाकिस्तानी कल्चर को बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, आज भी बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है रवायात में। तो हमारे यहाँ तो आप समझते हैं कि वालिदैन या रिश्तेदार जो हैं ज़वाजी मामलात तय करते हैं। तो मेरे ख़्याल में ये मुमकिन है कि अबी जेल का जो आप कह लें कि शादी के जो इंतज़ामात थे उसके वालिदैन ने या रिश्तेदारों ने तय किए होंगे क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि कोई भी खातून शायद इतनी जो है वो बेवकूफ़ नहीं होगी कि इस किस्म के आदमी के साथ हो। बल्कि मुझे लगता है ये रिश्तेदारों का या वालिदैन का कमाल है कि उन्होंने ऐसा नखट्टू किस्म दा बंदा जेह्ड़ा ना ओहदे पल्ले पा छड्डिया। अ, म मैं तो बल्कि ये कहूँगा कि अगर और कुछ भी नहीं तो अबी झील का नाबाल जैसे इंसान के साथ जितना भी उसने गुज़ारा किया हमें पता नहीं है, कितनी देर वो उसके साथ रही, लेकिन जितना भी उसने गुज़ारा किया ये और कुछ भी ना कहें, तो ये उसकी समझदारी और दानिशमंदी के लिए काफ़ी है, यही उसके लिए सबूत तो लेकिन उसकी दानिशमंदी और उसकी जो आप कह लें कि हिकमत है, वो किस तरह से ज़ाहिर होती है, अगले 3-4 पॉइंट्स में मैं वो बयान करने की कोशिश करूँगा। तो जी, अभी झील की जो समझदारी है या दानिशमंदी है, वो सबसे पहले उसकी मनसूबाबंदी में हमें नज़र आती है। वाइज़ प्लानिंग, वो हालात की नज़ाकत को समझती है और वो खतरे को भाँप लेती है और ये अक्लमंद शख्स की निशानी है। और वो इसके लिए बाकायदा मनसूबाबंदी करती है और लिखा है कि उसने जल्दी की। अ, ठीक है ना? कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं मिसाल की किताब में कि होशियार जो है खतरा देखकर पनाह ढूँढ लेता है, लेकिन नादान जो है बढ़े चले जाते हैं और वो नुकसान उठाते हैं। यहाँ पे आप फिर तकाबुल देखें कि जो अबी झील है वो खतरे को भाँपती है और फिर वो उसके बारे में कुछ करती है, वो अपनी ज़िद पर या अपनी आप कह लें हठधर्मी पर नहीं रहती, बल्कि वो इसके हल का इंतज़ाम करती है। अब ये तर्जुमा जो मैंने ये कोट किया है, होशियार खतरे को देखकर पनाह ढूँढ लेता है, पुराने तर्जुमे में है कि जो है होशियार जो है शख्स है, कुलमंद जो शख्स है, वो बला को देखकर चुप जाता है। लेकिन नादान बढ़े चले जाते हैं और नुकसान उठाते हैं। अब उसकी मनसूबाबंदी में आप देखें कि सिर्फ़ उसने ज़हन में मनसूबाबंदी नहीं की, बल्कि अमली कदम उठाती है वो और इसमें उजलत नहीं करती। वो जानती है कि एक जंगजू सूरमा जो है और फ्यूचर किंग है, उसके गुस्से का सामना कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में प्लानिंग करती है। और किसी शख्स ने कहा बड़ी खूबसूरती से कि फेल टू प्लान इज़ प्लान टू फेल। मैं फिर कहता हूँ, फेल टू प्लान इज़ प्लान टू फेल यानी मनसूबाबंदी ना करना, नाकामी की मनसूबाबंदी करना है। तो समझदार खातून अबी चील जो है, वो प्लानिंग करती है और फिर अमली तौर पर वो इसके बारे में कुछ करती है। यहाँ पर आप उसकी कायदाना सलाहियत और जुर्रतमंदी का भी आप मुज़ाहरा देख सकते हैं। यानी मनसूबाबंदी कर ले और अमली इंतज़ाम भी अगर वो कर ले, लेकिन ये सारे बेफ़ायदा साबित होंगे, अगर वो जुर्रत और कायदाना सलाहियत का मुज़ाहरा करते हुए खतरे का खुद सामना नहीं करती उस वक़्त। अब ये हमें याद रखना चाहिए कि जुर्रतमंदी या बहादुरी जो है वो खौफ की गैर मौजूदगी का नाम नहीं है। यानी अगर खौफ है ही नहीं, तो वहाँ पे बहादुरी क्या होगी? डॉक्टर माइकल यूसुफ अपनी किताब में यशवा की किताब की पर मुश्तमिल जो सीरीज़ है उनकी, उसमें एक जगह पे कहते हैं जी कि बहादुरी ये है जी कि धड़कते दिल
کانپتی ٹانگوں کے ساتھ وہ کرنا جو درست ہو، یعنی with pounding heart and knocking knees do what is right، خوف کے باوجود۔ یہ جو ہم الیکشن کے دنوں میں پڑھتے ہیں نا جی، اپنے بڑے بڑے اشتہار، نہ ڈر بے خوف، یہ سارے فضول ہے۔ جب یہاں ڈر ہے ہی نہیں، وہاں پہ بہادری کہاں ہوگی؟ بلکہ بہادری وہ ہے کہ اب خوف کو اپنے امبیشنز اور اپنے مقصد پر حاوی نہ ہونے دینا، یہ بہادری ہے۔ اور یہاں پہ ایک میں کہانی جو سچی کہانی ہے، ہسٹوریکل فیکٹ ہے۔ ہیو لاتیمر ایک شخص تھا، بہت اسکالر آدمی تھا، بڑا فائری پریچر تھا یہاں پہ انگلینڈ میں۔ تو وہ بہت دلیری کے ساتھ کلام سنایا کرتا تھا، اور اس وقت کے بادشاہ کی بھی جو غلط چیزیں ہوتی تھیں ان پر وہ بڑی دلیری کے ساتھ بات کرتا تھا۔ تو بادشاہ کو جب پتہ لگا کہ ہیو لاتیمر جو ہے وہ اس طرح سے باتیں کرتا ہے، تو ایک دفعہ وہ بھیس بدل کر، جہاں پہ ہیو لاتیمر کو اپنے چرچ میں پریچ کرنا تھا، اس دن وہ بھیس بدل کر اس کانگریگیشن میں آ کر بیٹھ گیا۔ تو ہیو لاتیمر کو کسی نہ کسی طرح سے پتہ چل گیا، اس کو بتا دیا گیا کہ بادشاہ جو ہے اب کانگریگیشن میں موجود ہے۔ تو ہیو لاتیمر اپنے سوانح عمری میں کہتا ہے کہ میں جب میری کلام سنانے کی باری آئی تو میں اٹھا اور چند قدم میں چلا، اور میں نے اپنے آپ سے کہا، لاتیمر be careful what you say for the king is here، یعنی آپ بڑا احتیاط کرنا کہ آپ کیا کہتے ہیں، کیونکہ بادشاہ یہاں پہ موجود ہے۔ کہتا پھر میں رکا، اور پھر چند قدم اور چل کر میں رک کر میں نے اپنے آپ سے کہا کہ لاتیمر be careful what you don't say for the king of kings is here، یعنی احتیاط کرنا کہ جو تجھے کلام دیا گیا ہے وہ وفاداری سے پیش کرنا، کیونکہ بادشاہوں کا بادشاہ یہاں پہ موجود ہے۔ اور ہیو لاتیمر نے بڑی دلیری کے ساتھ کلام سنایا، اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر اسے اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ تو کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جی بہادری جو ہے نا، یہ ہے خوف کے ہوتے ہوئے درست بات کہنا اور درست عمل کرنا۔ تو یہاں پہ جو ابھی جیل ہے وہ منصوبہ بندی کرتی ہے بلا کو ٹالنے کے لیے، مصیبت کو ٹالنے کے لیے، اور پھر بڑی وجاہت کے ساتھ قائدانہ صلاحیت کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ اس پلاننگ پر عمل کرتی ہے، اور خوف کے باوجود وہ داؤد سے ملنے جاتی ہے۔ تو یہ پہلی بات جو ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے، اور یہ سمجھداری اور دانش مندی کی ایک نشانی ہے، اس کی حکمت کی۔ دوسری بات جو ہے، اب یہ چیز جو ہے وہ اب اس کے یہاں پہ تربیت کا اور اس کی دانش مندی کا اور واضح ثبوت ملتا ہے، اور وہ ہے اس کی زبان دانی، اس کا ایٹیٹیوڈ، اور اس کے دلائل، وائز اسپیچ اینڈ ریزننگ۔ ایک جنگجو آدمی کے ساتھ جو انتہائی غصے میں ہے، وہ کس سمجھداری کے ساتھ اس سے بات کرتی ہے، اور اپنے دلائل کس طرح سے وہ پیش کرتی ہے۔ یہ اب کہہ لیں کہ it demonstrates her power of negotiations، کس طرح سے وہ بات کرتی ہے۔ تو پہلی بات جو میں اس سلسلے میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ وہ بڑے مہذب اور مؤدبانہ طریقے سے اپنا مدعا بیان کرتی ہے۔ اور اگر آپ نے غور سے پڑھا ہو تو آقا اور لونڈی کا وہ لفظ بار بار استعمال کرتی ہے۔ اب یہ لونڈی کا جو لفظ ہے، یہ مطلب ہے میڈ سرونٹ، یعنی نوکرانی کے درجے پر اپنے آپ کو رکھتی ہے۔ یاد رکھیں یہ ایک رئیس کی بیوی ہے۔ آپ کہہ لیں کہ پاکستان میں جیسے یا سندھ میں یا اس طرح کے علاقے میں کوئی وڈیرے جو لینڈ لارڈ ہے، وڈیرا ہے، اس کی بیوی ہو تو وہ کس طرح سے جا کے داؤد کے ساتھ بات کرتی ہے، اپنے آپ کو
کس طرح سے وہ ہمبل کرتی ہے اور مہذب انداز میں ایک جنگجو شخص سے بات کرتی ہے۔ وہ داؤد کے اختیار کو تسلیم کرتی ہے جب اسے وہ آقا کہتی ہے، جب وہ اسے اس طرح سے اس سے مخاطب ہوتی ہے۔ دوسری بات، وہ اپنے موقف کو بیان کرتے ہوئے صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنے کی ہمت رکھتی ہے۔ یعنی 25ویں آیت میں اگر آپ دیکھیں تو وہ یہ کہتی ہے کہ میرے آقا، تو اس خبیث آدمی نوال کی طرف توجہ نہ کر، کیونکہ جیسا اس کا نام ہے وہ خود بھی ویسا ہی ہے۔ اس کا نام نوال یعنی احمق ہے، اور حماقت اس کے ساتھ رہتی ہے۔ اور پھر کہتی ہے کہ جو آدمی تو اس نے بھیجے تھے اس کو میں نے دیکھا نہیں۔ یعنی اگر نوال جو ہے وہ احمق ہے، وہ اس نے غلط کیا ہے، اس کا رویہ ناروا تھا، تو وہ اس کو بڑے واضح طور سے ہی کہتی ہے، وہ اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش نہیں کرتی۔ جیسے ہمارے ہاں ہے نا، اکثر جو خواتین ہیں وہ کئی دفعہ جو ہے وہ اپنے خاندوں کی جو ہے نا بے وقوفیاں اور ان کی جو ہے غلط چیزوں کے لیے توجیہیں ڈھونڈتی ہیں، غلط کو غلط کہنے کے لیے، کیونکہ یہ ثقافتی چیزیں ہیں، جو ہے بے عزتی کا ڈر ہے، یہ نو وہ یہاں پہ واضح طور پر جو غلط ہے اس کو غلط کہتی ہے، اور جو صحیح ہے اس کو صحیح کہتی ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ دانشور اور سمجھدار شخص کی نشانی ہے، اس میں ہمت ہے کہ وہ اس بات کو جیسے وہ دیکھتی ہے ان کو کہے۔ تیسری بات، ابیجیل جو ہے داؤد کے متعلق جانتی ہے، یعنی she has heard about him، اور اس کی جو فتوحات ہیں یا اس کی جو ہیں اس کے جو مارکے ہیں وہ ان کو جانتی ہے۔ اور 28ویں آیت میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، لکھا ہے کہ مہربانی کر کے اپنی لونڈی کا جرم معاف کر دے، خداوند میرے آقا کے لیے ایک مستقل خاندان قائم کرے گا، کیونکہ وہ خداوند کی لڑائیاں لڑتا ہے، اور جب تک تو زندہ ہے تجھ میں کوئی برائی نہیں پائی جائے گی۔ یعنی she is well aware of داؤد کی جو اچیومنٹس ہیں یا داؤد کا جو طریقہ کار ہے، وہ سمجھتی ہے کہ وہ خداوند کی لڑائیاں لڑتا ہے، وہ وائلنٹ شخص نہیں ہے لیکن حق پر کھڑا ہے۔ اور پھر وہ داؤد کے موقف کی تائید اور تصدیق کرتی ہے، she affirms him، کیونکہ داؤد کا موقف یہ ہے کہ خدا نے اسے بطور بادشاہ چنا ہے اور اسے مسح کیا ہے، اور وہ is a rightful king اور فیوچر کنگ۔ تو ساؤل جو ہے اس کی جان کے در پہ ہے، تو ابیجیل جو ہے اس بات کا اعادہ کرتی ہے، اس کی تصدیق کرتی ہے کہ وہ رائٹ فلی چوزن کہہ لیں کہ رولر ہے، اور اس کے الہی تقرر کو تسلیم کرتی ہے۔ اور یہاں پہ میں یہ عرض کرنا چاہوں کہ یہ اس کے ایمان کی ترجمانی ہے۔ داؤد جو ہے ابھی تک بادشاہ بنا نہیں ہے، لیکن وہ مستقبل میں اس کی حکمرانی کو تسلیم کرتی ہے پہلے سے، جو یقیناً خطرے سے خالی نہیں تھا، کیونکہ جیسے ساؤل جو ہے داؤد کی پیچھا کو پکڑنے کی کوشش میں تھا، اور جو لوگ اس کے ساتھ یا اس کو مانتے تھے یا اس کی حمایت کرتے تھے وہ بھی اپنی جان کو خطرے میں ڈالتے تھے، لیکن ابیجیل جو ہے وہ ان باتوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ پس کچھ طرح کے اس بات کا اظہار کرتی ہے کہ داؤد جو ہے وہ رائٹ فل رولر ہے۔ یہ اسی طرح سے ہے جو آپ کہہ لیں رائبہ جو یشوا کے دور میں اس کی کہانی یاد آتی ہے کہ وہ خاتون تھی، جب لوگ یرو میں اس کی انسپیکشن کے لیے گئے تھے تو دو جو سپاہی تھے ان کو رابعہ نے چھپا لیا تھا، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ تمہارا خداوند جو ہے اس کے بارے میں ہم نے سنا ہے، اور اس نے یہ آپ کہہ لیں کہ شہر آپ کو دے دیا ہے۔ یہ آپ کہہ لیں اس نے بھی مستقبل میں اپنے ایمان کا اظہار کیا تھا کہ ان دو لوگوں کو
छुपाया था, ये समझते हुए कि खुदा ने ये जो शहर है उनको दे दिया है। तो यहाँ पे भी मैं ये समझता हूँ किसी हद तक ये एको नज़र आती है कि अबीजेल जो है वो दाऊद को उसके बादशाह मुकर्रर होने से पहले सारे इसराइल पर पहले से उसको बादशाह मान लेती है। गोया दाऊद के बारे में वो तमाम इल्म को हालात और वाक़यात की रोशनी में मुस्बत अंदाज में इस्तेमाल करती है। दैट्स इज़ हर स्ट्रैटेजी, उसकी आर्गुमेंटेशन में, उसकी रीजनिंग में। इसके साथ-साथ उसकी ज़िंदगी की खैर मांगती है और उसे इंतकाम लेने से बाद में वो कहती है दाऊद का भला है। यू कैन सी यू नो हाउ श्रूड शी इज़। वो ये नहीं कहती कि सिर्फ ये हमारा भला है, बल्कि वो दाऊद को ये पावर करवाना चाहती है कि इसमें तेरा भला है अगर तू इंतकाम नहीं लेता। 30वीं और 31वीं आयत में आप इसका जिक्र पढ़ सकते हैं। ये इसी तरह से है जैसे मूसा जो है खुदा के साथ मुज़ाकरत करता है जब बनी इसराइल ने खुरूज की किताब के 32वें बाब में एक बछड़ा बनाया था, तो खुदा उन्हें बर्बाद करना चाहता था, तो मूसा फिर जो है खुदा के साथ आर्ग्यूमेंट करता है और उनमें से एक बड़ा पावरफुल आर्ग्यूमेंट ये था कि क्या तू हमें यहाँ पर इसलिए ले आएगा, लोग क्या सोचेंगे तेरे बारे में कि तू क्यों हमें ले आया। गोया जो आप कह लें कि खुदा को ये मूसा कन्विंस करता है कि इसमें तेरी अपनी रेपुटेशन का मामला है। बड़ा पावरफुल आर्ग्यूमेंट है और यहाँ पे अभी चीज जो है दाऊद को ये बावर करवाती है कि इसमें तेरा भला है कि तू इंतकाम ना ले। और फिर वो अपने आप को याद रखने की सदा करती है। 31वीं आयत में वो कहती है कि जब खुदावंद तुझे कामरानी या तुझे कामयाबी बख्शे तो अपनी लौंडी को याद फरमा। ये चीज जो है मुझे याद दिलाती है वो वाकया जब यीशु मसीह सलीब पर थे, तो एक डाकू जो है यीशु मसीह को कहता है जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। ये एटीट्यूड है ऑफ आप कह लें कि पेनिटेंस, यानी ये अंदर से हकीकत में मुआफ़ी मांगने का या इस्तदा का ये रवैया है। फिर वो अपने सारे अमल को खुदा की तरफ से दाऊद के लिए बुराई की बजाय भलाई को चुनने का पैगाम करार देती है। अबीजेल के जो दाऊद के साथ जो दानिशमंदाना मुज़ाकरा थी, जो आप कह लें उसकी जो पावर है, कुव्वत है, उसका नतीजा ये हुआ है कि वो ना सिर्फ अपने खानदान को यकीनी मौत के मुंह से निकालने में कामयाब होती है, बल्कि वो जो ऑफेंडेड पार्टी है, दाऊद है या उसके साथी जो हैं, जो ताकतवर हैं, वो उनके मजमूम इरादों के गलत होने पर उन्हें कायल कर लेती है। एंड आई एम जस्ट सो अप्रिशिएटिव कि उसकी किस वो खूबसूरती से इतनी पावरफुली आर्ग्यू करती है। और सबसे बड़ी ये कामयाबी और बड़ी बात है कि जो शख्स नाराज है उसको ये किसी तरह से पावर करा दिया जाए कि उसके नाराज होने की वजह ही गलत है और उसे इससे बाज रहने में उसमें उसका भला है। यहाँ पे मुझे मिसाल में से ये बात याद आती है कि नरम ज़ुबान जो है वो हड्डी को तोड़ देती है और यही दानिशमंद शख्स की निशानी है और बड़ी हिकमत से अबीजेल जो है ये सारा काम करती है। वो दाऊद के ज़मीर को जो जोड़ती है और उसे उसके अखलाकी फ़राइज़ याद दिलाते हुए उससे ये याद दिलाती है कि जो वो करने जा रहा है वो दुरुस्त नहीं है। अगर नाबाल ने दुरुस्त नहीं किया तो जो दाऊद करने जा रहा है वो भी दुरुस्त नहीं है। और दाऊद इस बात को रिकॉग्नाइज करता है। 32वें आयत में दाऊद उसे अल्लाही रहनुमाई किरदानता है और वो कहता है 32वें आयत में लिखा है, दाऊद ने अबीजेल से कहा कि खुदावंद इस्राएल के खुदा की तमजीद हो जिसने आज तुझे मुझसे मिलने के लिए भेजा, इस अच्छे फैसले के लिए और मुझे इस दिन खून रेजी से और अपने हाथों से अपना इंतकाम लेने से बाज रखने के लिए खुदा तुझे बरकत बख्शे। You see the power of her argument. She was able to convince the offended party that they were
just as wrong as Nabal was. जिस तरह से मैंने पहले अर्ज किया, दाऊद इस बात का इदराक करती है, और वो इसे सिर्फ यही नहीं जानती कि किस तरह जंगजू शख्स से बात की जाती है और उसको कन्विंस किया जाए। हार्ड, दैट्स मे बी मुश्किल काम था, लेकिन वो मौका महल को देखकर उसको समझकर मुनासिब वक्त पर मुनासिब बात करना जानती है। और जब वो वापस आती है दाऊद से मुलाकात के बाद, तो वो देखती है कि नवाल जो है वो उसने पार्टी की है, ज़ियाफ़त की है और वो नशे में धुत है, तो वो उस वक्त उससे बात नहीं करती। जहाँ पर वो यानी अरबाब इख्तियार और जंगजू शख्स से बात करना जानती है, वहाँ पर वो एक अहमक से बात करने का भी उसको तरीकाकार पता है, उसको ढंग है, और वो इंतज़ार करती है जब तक नवाल जो है वो होश में नहीं आता। हिकमत जो है जी, वो यही है, किसी ने कहा है कि विज़डम इज़ द रिकॉग्निशन ऑफ डिफरेंस, यानी फ़र्क पैदा को महसूस करने में और देखने को हिकमत कहते हैं। मैं कहता हूँ जी, मुनासिब वक्त पर मुनासिब बात करना दानिशमंदी और हिकमत है, यही हिकमत है। तो अभी देख सकते हैं आप कि अबी झील की जो समझदारी और दानिशमंदी किस तरह से खुलकर सामने आती है उसकी इन अमाल से या इस तरीकाकार से। अब तीसरी बात जो है वो हमें देखने को मिलती है कि ये दानिशमंद खातून जो है ये सुलह पसंद है। तो दानिशमंद लोग अक्सर जो है सुलह पसंदी होते हैं। अबी झील जो है महज ज़ाहिरी तौर पर खूबसूरत नहीं है, बल्कि इस मतन में वो बड़े वाज़ेह तौर पर अमन और सुलह पसंद और एक दरमियानी का किरदार अदा करती है। वो नवाल की खता को अपने ऊपर लेकर नाराज़ आका का सामना करती है और मुआफ़ी की तलबगार होती है। 23वीं आयत और 28वीं आयत में। और अगरचे उसने खुद कोई कसूर नहीं किया, लेकिन वो कसूरवार का कसूर अपने ऊपर ले लेती है। वो अपने आप दाऊद की मेहरबानी और जिंदा रहने की का हकदार नहीं समझती, लेकिन इसके साथ साथ वो सुलह की ख़्वाह है। वो चाहती है कि इस सुलह से मामला जो है वो तय पा जाए। वो यानी बाइबल मुक़द्दस बात को बयान करती है कि खुदा जो है वो जो अमन और सुलह और आशती चाहते हैं, ऐसे लोग उसको पसंद हैं। यीशु मसीह ने बड़े वाज़ेह तौर पर मत्ती के इंजीली बयान में कहा था कि मुबारक हैं वो जो सुलह करवाते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। तो यहाँ मैं ये समझता हूँ, बहुत सारे मुफस्सिरीन के बरअक्स मैं ये समझता हूँ कि अबी झील जो है यहाँ पे मसीह का मसील है, वो मसीह की मिसाल है। मुझे इसमें कोई आर नहीं ये कहने में, क्योंकि वो काम करती है जो मसीह ने हमारे लिए किया। यानी एक जो शख्स अदालत का जो सज़ा का मुस्तहिक था, उसके गुनाह को, उसके कसूर को अपने आप पर लेकर उसका आप कह लें कि एक तरह से फ़िदिया देती है, नज़राना देकर अपने ऊपर लेकर उसको मुआफ़ी माँगकर वो उसकी जान बचाती है। पौलुस कहता है जो गुनाह से वाकिफ़ ना था, उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाज़ी हो जाएँ। यानी मसीह ने तो कोई गुनाह नहीं किया था, उसने हमारे गुनाह अपने ऊपर लिए ताकि हम अदालत से बच सकें। इसी तरह से जो है अबी झील ये किरदार अदा करती है, और यूँ वो मसीह की मिसाल ठहरती है, मसील ठहरती है। चौथी बात कि सलाहकार है, वो बड़ी दानिशमंद किस्म की सलाहकार है, वाइज़ काउंसलर। शमूएल की वफ़ात के बाद दाऊद जो है वो एक बड़े ही दानिशमंद और आप कह लें कि इलाही सलाहकार से महरूम हो गया था, जो उसको मुश्किल हालात में उसकी रहनुमाई करता था, उसको दुरुस्त मशवरा देकर उसे सही रास्ते पर चलने में मदद देता था। जब दाऊद ने अपनी एहानत को सुना
تو وہ جو ہے بہت جذباتی ہو گیا، اور شاید طاقت کے بولتے پر وہ یقیناً انتقام لے سکتا تھا، بلکہ اس کے ارادوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ نبال کے قصور سے بڑھ کر اس کو سزا دینے کا ارادہ رکھتا ہے، جو شریعت کے حکم کے مخالف ہوتا اگر وہ کرتا، اور اس کو اس سے روکنے میں ابی جیل نے کردار ادا کیا، کیونکہ شریعت یہ کہتی ہے کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، دانت کے بدلے دانت، یعنی مطلب یہ ہے کہ ڈیمیج کنٹرولنگ میکنزم ہے یہ، کہ جتنا کسی نے نقصان کیا ہے اس کو اتنا اس کا ہرجانہ اس کو ہو. یہ نہیں ہے کہ 10 روپے کا اس نے نقصان کیا تو آپ 100 روپے کا اگلے کا نقصان کریں. تو جو ابھی جیل ہے بڑی حکمت سے داؤد کو شریعت کی پاسداری کرنے کی ترغیب دیتی ہے، اور دوسرا شریعت یہ کہتی ہے کہ تو کسی کا ناحق خون نہ بہانا اور تو خون نہ کرنا، وہ اس بات سے بھی اس کو منع کرتی ہے یا روکتی ہے. تو ایسے نازک موڑ پر ابھی جیل جو ہے داؤد کو شریعت پر عمل کرنے اور اس کے احکامات کی تابع فرمانی کرنا سکھاتی ہے. دوسری بات، ابھی جیل جو نہ صرف اسے بھلائی کا مشورہ دیتی ہے بلکہ مستقبل کے قائد کو ایک اور اہم سبق سکھاتی ہے، اور وہ یہ کہ انتقام لینا خدا کا کام ہے، انتقام دینا تیرا کام نہیں ہے. داؤد جو ہے وہ شدت جذبات میں اس بات کو بھول جاتا ہے اگرچہ وہ اس کا اقرار کرتا ہے. تو یوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی ابھی جیل جو ہے ایک بڑے ہی حکیم وائز کی طرح معاشرے میں ایک با اثر اور معزز شخص کی تصحیح کرتے ہوئے اسے درست راستہ اختیار کرنے میں اس کی مدد کرتی ہے اور اس کی معاون ثابت ہوتی ہے. تو جی اوورآل ہم کیا سبق سیکھ سکتے ہیں؟ میں جلدی جلدی بیان کروں گا چند 5-6 چیزیں کہ جی داؤد نے جو ہے ابھی جیل سے آپ کہہ لیں کہ سبق سیکھا تحمل کا، نہایت اہم سبق تھا، کیونکہ رہنما جو ہیں، جو قائد ہیں، ان کو تحمل، درگزر اور شائستگی سے کام لینا آنا چاہیے، اور یہ ضروری ہے. اگرچہ داؤد بھلائی کرنا جانتا تھا، کیونکہ ساؤل کو 2 دفعہ وہ اس کی جان لے سکتا تھا لیکن اس نے لی نہیں اس کی جان، اس سے بھلائی کرتا رہا. تو وہ بھلائی کرنا جانتا تھا، لیکن یہاں پر آ کر اپنے غصے میں طیش میں وہ انتقام لینے کا ارادہ کرتا ہے. تو ابھی جیل جو ہے اس کی مدد کرتی ہے ایسے آپ کہہ لیں کہ غلط کام کرنے سے نہ کرنے میں اس کی مدد کرتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی عام طور پر جو ہے داؤد وہ خدا سے مشورت کر لیتا تھا، جیسے 23ویں باب میں جب ساؤل اس کا پیچھا کرتا ہے، اسے پکڑنے جاتا ہے، تو وہ خدا سے مشورہ کرتا ہے کہ مجھے بتا کہ کیا وہ یہاں اس جگہ پہ آئے گا جہاں میں ہوں. تو دوسرے موقعوں پر بھی اس نے مشورت کی، خدا سے لی کسی نہ کسی طرح، یہاں پہ نہیں لیتا، اس لیے وہ اس قسم کا گناہانہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے اگر کوئی ہماری حقارت کرتا ہے یا کئی دفعہ ہمارے ساتھ ناروا سلوک کرتا ہے، ہماری تحقیر کرتا ہے، تو پھر ہمیں بھی جو ہے وہ قانون ہاتھ میں لینے کی بجائے تحمل اور برداشت سے معاملات کا جو ہے حل نکالنے کو ترجیح دینی چاہیے، کیونکہ بدلہ لینا خدا کو واجب ہے، یہ اسی کا کام ہے. دوسری بات جو ہے، باوجود ایک طاقتور شخص کے داؤد جو ہے ابھی جیل کے مشورے کو خندہ پیشانی سے قبول کرتا ہے. وہ یہ نہیں کہتا جی آپ عورت ہیں آپ ذرا پیچھے ہو جائیں، یہ آدمیوں کا معاملہ ہے وہی سیٹل کریں گے. جیسے ہمارے معاشرے میں اکثر تو کہتے ہیں نا کہ جی آپ بس بیٹھیں آپ جا کے، یہ بندوں کا کام ہے تو جاؤ گا یہ بندے ہی حل کریں گے، تو بندے ہمیں بیوقوفیاں کر کے پٹھے کام کر لیں. یوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کاؤنٹر کلچرل اپروچ ہمیں نظر آتی ہے. وہ ثقافتی رویوں سے ہٹ کر ایک خاتون سے سیکھنے میں نہ صرف آپ کے لیے آر محسوس نہیں کرتا، بلکہ وہ اس کا اقرار بھی کرتا ہے، اور اس سے بڑھ کر وہ اس کے لیے خدا کی تمجید کرتا ہے. ایسا ہیوج لیسن ہمارے معاشرے میں یہ سیکھنے کی ضرورت ہے.
یوں میں سمجھتا ہوں جی آج کا حوالہ جو ہے وہ معاشرتی رویوں کو چیلنج کرتا ہے، مشرق وسطیٰ میں یعنی پاکستان میں بھی یہ جو معاشرے ہیں ایک جیسے ہیں، تو آج بھی ہیں جیسے میں نے پہلے عرض کیا، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے اپنی معاشرتی اقدار پر ہمارا رویہ جو ہے وہ فیمیل کے ساتھ یا خواتین کے ساتھ کیسا ہے۔ آج کا حوالہ میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے معاشرتی رویوں کو بھی چیلنج کرتا ہے، اور ہمیں کلیسیوں میں اور خاندانوں میں میں یہ سمجھتا ہوں داؤد کی صورت میں ایسے مردوں کی ضرورت ہے جو خواتین سے نہ صرف سیکھنے کو بلکہ اس کو ایک خوشگوار پہلے سمجھیں۔ ان کی جو خدا داد صلاحیتیں ہیں جو خدا نے ان کو حکمت دی ہے اس سے نہ صرف مستفید ہوں بلکہ اس کے لیے خدا کی تمجید بھی کریں۔ تیسری بات، ابھی جیل جو ہے وہ گھریلو حالات کو بھلائی پر غالب نہیں آنے دیتی جی، یہ اس کی خصوصیت ہے۔ جیسے یعقوب کے خط میں لکھا ہے کہ جو بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا اس کے لیے یہی گناہ ہے۔ تو ابھی جیل جو ہے وہ نبال کے رویے سے یا داؤد کے طیش میں آنے رویے سے وہ اپنا جو وہ بھلائی کر سکتی ہے وہ اس کو نہیں بھولتی، بلکہ وہ بھلائی کی آپ کہہ لیں کہ ایک کی طرف بھاگتی ہے، اور ایسے حالات میں وہ پیس میکنگ کا کام کرتی ہے۔ میں تصور کر سکتا ہوں کہ نبال جیسے شخص جس کے بارے میں بد مزاج، کمینہ، تند مزاج اور احمق کہا گیا ہے، اس کے ساتھ زندگی گزارنا کتنا مشکل ہے، لیکن ابھی جیل کے دل میں اس کے لیے کڑواہٹ پیدا نہیں ہوتی۔ وہ بڑی آسانی سے کہہ سکتی تھی داؤد کو جا کے جی مجھے معاف کر دے، لیکن ذرا لا نہ پھینٹی تھوڑی سی تاکہ ان کو عقل آئے، اور اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے صحیح کو صحیح، غلط کو غلط بے شک کہا، لیکن اس نے اس کی جان بچانے کی کوشش کی۔ جان ویزلی جو ہے، میں بڑی جلدی جلدی کہتا ہوں، میں زیادہ بیان نہیں کروں گا اس کے بارے میں، اگرچہ اس کی کہانی لمبی ہے۔ جان ویزلی جو ہے اس کی بیوی جو ہے بڑی اس کی مخالف تھی، اس کے خط جو ہے اس کے مخالفین کو دے دیتی تھی تاکہ وہ اسے اس پر حملے کر سکیں، بدنام کر سکیں۔ یہاں تک کہ کئی کتابوں میں یہ بھی آیا ہے کہ وہ جان ویزلی جس نے 3 بر اعظم کو ہلاک کر رکھ دیا تھا اپنی منادی کے وسیلے سے، اس کو اس کی بھی بالوں سے پکڑ کر اس کمرے میں گھمایا کرتی تھی، لیکن لکھا ہے کہ جان ویزلی نے اس کے بارے میں کبھی غلط زبان استعمال نہیں کی۔ جب اسے چھوڑ کر چلی گئی تو اس سے جان ویزلی سے کسی نے پوچھا کہ جی آپ اس کو مس نہیں کرتے؟ وہ کہتا نہیں، میں مس نہیں کرتا اسے، وہ چلی گئی ہے لیکن میں اسے واپس نہیں بلاؤں گا۔ یہ ضرور اس نے کہا، لیکن اس نے اس سے انتقام نہیں لیا۔ چوتھی بات جی، ابھی جیل کی سمجھداری اور دانش مندی اور دور اندیشی سے جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کی جان بچ گئی، یعنی وہ داؤد کو ناحق خون بہانے سے بھی اس نے باز رکھا ہے۔ تو دونوں طرف ون ون سچویشن ہے۔ اس کی جو انٹروینشن ہے، اس کی جو عقل مندی اور حکمت ہے، اس نے داؤد کا نقصان بھی بچا لیا، اس کو بھی گلٹ سے بچا لیا، اور نبال کی بھی اور اس کے اپنے خاندان کے جو میل ہیں ان کی بھی اس نے محافظت کر لی اس طرح سے۔ ابھی جیل کے پاس اگرچہ طاقت نہیں تھی، لیکن جو طاقت اس کے پاس تھی وہ نبال کے پاس تھی، اور نہ اس ایپیسوڈ میں داؤد کے پاس اس طرح سے ہمیں نظر آتی ہے۔ تو یوں جو ہے جی حکمت فتح مند ہوتی ہے اور حماقت جو ہے وہ زیر ہوتی ہے۔ نبال اور سول کی صورت میں حماقت وہ ہے زیر ہو جاتی ہے، اس کو شکست ہوتی ہے، اور حکمت جو ہے وہ فاتح قرار پاتی ہے۔ چھٹی اور آخری بات جی، حکمت اور دانش مندی جو ہے وہ دولت سے کہیں زیادہ قیمتی ہے، کیونکہ دولت رکھتے ہوئے بھی آپ احمق ہو سکتے ہیں، لیکن دولت نہ ہوتے بھی آپ حکیم ہو کر حکمت رکھتے ہوئے آپ دولت مند ہو سکتے ہیں اپنے کردار میں۔ تو اگر ہم میں سے کسی میں حکمت کی کمی ہے تو یعقوب اپنے خط میں کہتا ہے کہ اگر تم میں سے کسی میں حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے جو بغیر ملامت کیے سب کو فیاضی سے جنرسلی وہ دیتا ہے۔ تو یوں جی آخر میں یہ میں کہوں گا کہ ہمیں کلیسیوں میں ابھی جی جیسی دانش مند خواتین کی ضرورت ہے جو پیس میکنگ کا کام کریں، جو اپنی قائدانہ صلاحیتوں کے ساتھ
لوگوں کی درست راہ پر آپ کہہ لیں کہ رہنمائی کر سکیں، ہوں، اور یوں کلیسیاؤں میں یا ان کی ترقی کے لیے مثبت کردار ادا کر سکیں۔ تو ہمیں داؤد جیسے لوگوں کی بھی ضرورت ہے کہ وہ اگر کوئی درست آپ کہہ لیں کہ دیتا ہے مشورہ، تو وہ اپنے اختیار یا اپنی طاقت کے بل بوتے پر صرف تیش میں نہ آئیں، بلکہ اس ایڈوائس کو سنیں، اس پر عمل کریں، اور جو اچھی ایڈوائس دیتا ہے اس کے لیے خدا کا شکر بھی کریں اور تمجید بھی کریں۔ خداوند آپ سب کو اس کے تفسیر کے وسیلے سے برکت دے، اور مجھے امید ہے کہ شاید آپ نے کچھ چیزیں سیکھی ہوں گی۔